अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर्स स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी। पाकिस्तान के अंदर जिस तरह टेक्नोलॉजी ग्रो हो रही है और हमने देखा 2021 में जैसे ही हमने इकॉनमी की रिकवरी देखी, लेकिन इस कोविड के टाइम पे हमने एक एक्सोजेनस शॉक इकॉनमी को लगा जो कि पॉजिटिव शॉक था, जिसके बायस जो बहुत सारी स्टैटिस्टिक्स थी डिजिटल ट्रांजैक्शन की, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की, मोबाइल बैंकिंग की, उसमें एक शिफ्ट आया और ग्रोथ आई। और जो ट्रांजिशन पाकिस्तान करने की कोशिश कर रहा था गुज़िश्ता 5 साल से कि किस तरीके से ऑनलाइन पेनिट्रेशन बढ़ाई जाए, डिजिटल अकाउंट ओपनिंग बढ़े, रोशन डिजिटल की जानिब एक अहम इकदाम हमने देखा कि रोशन डिजिटल में 60,000 से ऊपर अकाउंट्स खुले, $200 मिलियन से ज़्यादा आए। अभी टारगेट भी FY21 का है कि $1 बिलियन से एक्सीड कर जाएंगे हम। तो इन तमाम तर चीज़ों पे इन डिटेल डिस्कस करने के लिए आज हमने प्रोग्राम में दावत दी है बहुत ही सेक्टर के स्पेशल एक्सपर्ट, जिसमें मैं लेफ्ट से तारुफ कराना चाहूँगा आपके मिस्टर शहजाद शाहिद साहब, जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं पाशा के और CEO है TPS वर्ल्ड वाइड के। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। इनके साथ हमारे साथ मौजूद हैं इरफान मलिक साहब, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। हम तीसरे नंबर पर तारुफ कराना चाहेंगे मोहम्मद अकमल साहब का, जो कि इकोनॉमिस्ट है। बहुत बहुत शुक्रिया सर। और उसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं सैयद असफर हुसैन, जो कि हेड हैं NIC कराची के। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। इन तमाम तर मेहमान से हम डिस्कस ये करेंगे कि टेक्नोलॉजी सेक्टर के फ़रोग के लिए क्या क्या अहम इकदाम हैं जो कि उठाए गए हैं, क्या लेटेस्ट डेटा बताता है, किस डायरेक्शन में हमारी इकॉनमी जा रही है, खासतौर पर डिजिटल इकॉनमी, और इसकी ग्रोथ के अंदर क्या रुकावटें हैं जिनको हल करने की ज़रूरत है। सबसे पहले हम कुछ की सेक्टर का डेटा देखें, अगर हमारे प्रोड्यूसर आपको दिखा सकें तो टेक्नोलॉजी सेक्टर से मुतालिक अगर की स्टैट्स आपकी स्क्रीन पे आए तो हम आपको बताएंगे कि टेक्नोलॉजी सेक्टर ने गुज़िश्ता 12 महीनों में 112% से ज़्यादा ग्रो किया है। अगर आप अपनी स्क्रीन पे देखें तो पूरे पाकिस्तान के अंदर लिस्टेड टेक्नोलॉजी कंपनीज के अगर इंडेक्स का मवाजना किया जाए तो टेक्नोलॉजी सेक्टर हैज़ आउट परफॉर्म द रेस्ट ऑफ द मार्केट बाय अ ह्यूज मार्जिन। जो सीमेंट इंजीनियरिंग के साथ अगर मवाजना किए जाए तो अगरचे सीमेंट और इंजीनियरिंग ने भी 70 से 80% ग्रो किया है इन टर्म्स ऑफ द सेक्टर इंडाइसिस ग्रोथ, लेकिन टेक्नोलॉजी हैज़ आउट परफॉर्म द इंटायर मार्केट। तो वो जो कोविड का टाइम था पिछला साल के 12 महीने, उस दौरान जो लिस्टेड कंपनीज थी उन्होंने 112% से ज़्यादा रिटर्न दिया। अगर दूसरी अहम स्टैट्स देखी जाएं तो 169 मिलियन लोग पाकिस्तान के अंदर अगेन सेलुलर सब्सक्राइबर्स हैं। ये हम PTE का डेटा आपसे शेयर कर रहे हैं, जो कि अराउंड 80% टेली डेंसिटी हो गई है सेलुलर सब्सक्राइबर्स की। इसमें एक बड़ा पोर्शन हम देख रहे हैं कि 4G यूजर्स का भी बढ़ता चला जा रहा है और उसके साथ साथ ब्रॉडबैंड सब्सक्राइबर्स भी बढ़ रहे हैं। तो इससे आपको पता क्या लगता है कि आपका कंज्यूमर आपके एक्सेस में मौजूद है, उसके पास मोबाइल फोन है, इंटरनेट मौजूद है, उसके पास कनेक्शन मौजूद है, लेकिन आपका अपने कंज्यूमर तक पहुंचने का सफर जो कि डिजिटल ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग के तहत आता है और उसके साथ साथ पेमेंट गेटवे को फरोग देने से आता है, ये लेयर कितनी इस्टेब्लिश हुई है पाकिस्तान में, ये देखना बाकी है। ई कॉमर्स की कुछ स्टैट्स आप देख रहे हैं कि 96 बिलियन रुपीस की इंडस्ट्री हो चुकी है। ये अभी लेटेस्ट स्टैट्स हमें ये बताते हैं DIYL वेंचर्स के और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के। अगेन ह्यूज मार्जिन हम देख रहे हैं जो इंक्रीज हुआ है गुज़िश्ता 12 महीनों के अंदर। अगर मजीद आपसे कुछ स्टैट्स शेयर करें हमारी टीम तो आपको बताइए 1000 से जायद हमें मर्चेंट्स में ग्रोथ, इनफैक्ट 2164 ई कॉमर्स के मर्चेंट्स ने प्री पेमेंट्स के साथ इनरोल किया है, जो एक ह्यूज मार्जिन है। 3000 ऑन एवरेज ट्रांजैक्शन वैल्यू है। तो आम आदमी दरअसल अब ऑनलाइन जाके खरीदो फरोख्त करना शुरू हो गया है और डिजिटल बैंकिंग यूज करना शुरू हो गया है। अगर प्री पेमेंट और ऑर्डर्स देखें तो वो भी काफी ज्यादा निकल के अराउंड 43,333 तक पहुंच गए हैं। अगर लास्ट क्वार्टर की बात की जाए, इनफैक्ट फर्स्ट क्वार्टर ऑफ FY21 और थर्ड क्वार्टर ऑफ CY20 की अगर बात की जाए, और उसमें ग्रेजुअल हम ग्रोथ देख रहे हैं गुज़िश्ता 6 सालों में। अगर आप क्वार्टर एनालिसिस देखें तो एक ह्यूज ग्रोथ आ रही है डिजिटल इकोनॉमी के अंदर। अगेन वैल्यू ऑफ द ई कॉमर्स ट्रांजैक्शंस भी बढ़ रही हैं। तो ओवरऑल डेटा हमें ये बता रहा है कि ये ट्रेंड पाकिस्तान का डिजिटाइजेशन की तरफ बहुत तेजी से जा रहा है। यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, SECP और सॉफ्टवेयर हाउसेस को मिलके क्या ये ई कॉमर्स की जो पेमेंट लेयर है उसको फ्रिक्शनलेस बनाने में कामयाब हो गए? क्या साइबर सिक्योरिटी की तरफ कोई अहम इकदाम उठाया है? क्या क्या इन एरियाज के अंदर लेटेस्ट डेवलपमेंट है? तो सबसे पहले हम जानना चाहेंगे शहजाद साहब से। शहजाद साहब, आप टेक्नोलॉजी भी देखते हैं, बैंकिंग इंडस्ट्री में भी काफ़ी टेक्नोलॉजी डिप्लॉय करते हैं, व्हाट इज़ योर करंट फीलिंग अबाउट दिस टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्मेशन? जी अस्सलाम वालेकुम बकर साहब। देखिए, पाकिस्तान इस वक्त एक बड़े ज़बरदस्त किस्म के एक जंक्चर पर है जहाँ पर कोविड इज़ अ वेरी सीरियस चैलेंज ओवरऑल, लेकिन पाकिस्तान में
جس طرح سے کووڈ کی وجہ سے نئی اپارچونیٹیز کریٹ ہوئی جیسے آپ نے خود ذکر کیا, اس کی وجہ سے ٹیکنالوجی سیکٹر کو بہت فروغ ملا ہے. ہم جو اگر آپ نے جیسے بات آپ نے کی, ہم جب گروتھ کی بات کرتے ہیں تو 1.2 بلین کا نمبر تھا جون 2019 تک کا, اور اس کے بعد اگر 5 مہینے دیکھتے ہیں تو 39% گروتھ آ گئی ہے. سو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ ایس بی سیکورٹیز کا جو اسیسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ 2030 تک جو ایکسپورٹ ہے یہ $10 بلین کراس کر سکتی ہے, اور میں آفیشیل نمبرز کی بات کر رہا ہوں. ہمارا پاشا کا جو اسیسمنٹ ہے کہ ٹوٹل ایکسپورٹ پاکستان کی ابھی بھی $3 بلین سے زیادہ ہے. وہ آہستہ آہستہ جو ہے بہت سارے سیکٹرز کو جو ہے وہ اسٹیٹ بینک اس کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے, اور لوگ زیادہ اس میں انوالو ہو رہے ہیں. گروتھ بہت زیادہ ایکسپیکٹڈ ہے آئی ٹی سیکٹر کے لیے, اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے, اگر آپ گلوبل لینڈسکیپ میں دیکھیں تو کووڈ کی وجہ سے میسو لاک ڈاؤن آیا ہے. اس کو کووڈ کو لارجلی گلوبل لاک ڈاؤن کہا جا رہا ہے اس وقت. اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت سارے لوگ ہیں جو کہ پرفارم نہیں کر پا رہے, جو عادی تھے خاص ٹیک زون میں کام کرنے کے, خاص طریقے سے کام کرنے کے. پاکستان کیونکہ ہمیشہ سے ایک بڑی ریزیلینٹ قوم رہا ہے, ہم لوگوں نے بڑے حالات دیکھے ہیں, اور ہماری قوم بڑی, ایک تو یوتھ ہے سب سے زیادہ اور بہت زیادہ ریزیلینٹ ہے. ہم نے بڑے مشکلات دیکھی ہیں ہم لوگ نے, ہم فوراً وی باؤنس بیک ٹو دا نارمل. تو ہم لوگوں نے اس پورے کووڈ میں جب گلوبل لاک ڈاؤن تھا تو جس طرح سے ہم لوگوں نے ورک فرام ہوم کو اڈاپٹ کیا بہت جلدی اور بڑی حیران کن طور پہ, ایون چھوٹی کمپنیز نے بھی فوراً لاک ڈاؤن کو ورک فرام ہوم کو اڈاپٹ بھی کیا, اور جو ہے اپنی جو پروڈکٹیوٹی تھی وہ امپروو کرنا شروع کی. تو جب گلوبل جو ٹیکنالوجی جنہوں نے آؤٹ سورس کرنی ہے, اگر وہ اپنے آفس نہیں کھول پا رہے, تو اگر انہیں آؤٹ سورس ہی کرنی ہے تو فرق نہیں پڑتا کہ جو ورکر ہے ان کا, جو امپلائی ہے وہ جو ہے نارتھ امریکہ میں ہے, ساؤتھ امریکہ میں ہے, یا فار اوے وہ بیٹھا ہوا ہے کراچی میں یا کشمیر میں. اگر آپ فرق دیکھیں گے امپلائی کا ویج کا, تو انڈیا میں اور پاکستان میں ویج کا فرق آئی ٹی میں 50% کا فرق ہے. ہمارا جو امپلائی ہے آئی ٹی کا, اس کی سیلری جو ہے وہ 50% ہے کمپیئر ٹو انڈیا. تو وی بیکم اے ویری نیچرل چوائس فار مینی, اور پاکستان میں ٹیلنٹ ایٹ دا سیم ٹائم انڈر پیڈ نہیں ہوں گے ہم. ابھی ہم انڈر پیڈ نہیں ہیں. اگر آپ پاکستان میں دیکھیں, چلیں میں کہا بات پاکستان میں اگر آپ آئی ٹی کے جنرلی دیکھیں تو پاکستان میں عموماً جو انیشل سیلری ہے پر منتھ ویری کر سکتی ہے, لیکن یہ 40,000 سے اوپر جاتی ہے جنرلی. آپ کسی بھی اور سیکٹر کو اٹھا لیں, آپ بتائیں فریش گریجویٹ زیرو ایکسپیرینس کے ساتھ اس کی سیلری سے ریلیٹیولی But that is intra-sector analysis. When you compare that to India, inter-country analysis, تو وہ اس لحاظ سے تو آپ نے بالکل ایک امپورٹنٹ اسٹیٹس بتائی کہ ہم ایکچولی اسٹیٹسٹیکلی اسپیکنگ انڈر پیڈ ہیں. سو ان کو کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے, بٹ اسٹل دیکھیں یہ بالکل وہی بات there is ہے, a margin for growth یہاں سے. آپ بالکل وہی بات ہے. اگر آپ دیکھیں بنگلہ دیش کیوں اتنا گرو کرتا ہے ٹیکسٹائل میں, کیونکہ بنگلہ دیش کی جو ہے لیبر کاسٹ کم ہے. تو دیکھیں اگر آپ کی لیبر کاسٹ ریلیٹیولی کم ہو تو یو بیکم این آلٹرنیٹ ٹو انڈیا. ٹھیک ہے, میں اس سے ذرا ایک فیڈ بیک لے لوں اکمل صاحب سے. اکمل صاحب, ہاؤ ڈو یو سی دیز نمبرز جو کہ گروتھ ہے ٹیکنالوجی سیکٹر کی, اور ایک انٹرسٹنگ کوشچن آپ سے کہ یہ جو ٹیکنالوجی کی ایکسپورٹ میں اضافہ ہوا ہے گزشتہ 1 سال میں, یہ تو نیچرل ٹرانزیشن تھی, آرگینکلی کمپنیز کی پائپ لائن میں پروجیکٹس تھے, دے ور گوئنگ تھرو دیٹ. کووڈ کی وجہ سے تو ایگزوجنس شاک ملا ہے کہ لوکلی لوگ ٹیکنالوجی کی طرف ٹرانزیشن زیادہ کر گئے ہیں. اوور آل آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کمپیریٹیولی اف یو اینالائز پاکستان ورسز ادر ریجنل کنٹریز, آر وی آن دا رائٹ ڈائریکشن, اینڈ کیا اس اسپیڈ کو مزید بڑھنا چاہیے یہاں سے؟ بیکاز ابھی ایگزوجنس شاکس کی وجہ سے تو آپ گرو کر گئے, بٹ واٹ از دا نیچرل ریٹ آف گروتھ ان ٹرمز آف ٹیکنالوجی اڈاپشن؟ اچھا, بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے میں اصل میں اس کو اس طریقے سے دیکھتا ہوں آئی ٹی کے حوالے سے. جو ہماری گروتھ ہے 2019 سے پہلے کی دنیا اور 2019 کے بعد, یعنی پری کووڈ اینڈ پوسٹ کووڈ جو ورلڈ ہے, دیٹ ول بی اے ٹوٹلی ڈفرینٹ. ناؤ وی آر موونگ ٹورڈز اے ڈیجیٹلائزیشن. ٹھیک ہے نا. ایچ اینڈ ایوری بزنس وینچر آپ دیکھ لیں, ایجوکیشن اداروں سے لے کے آپ فوڈ ڈیلیوری سے لے کے اور ٹیکسٹائل سے لے کے, اور مطلب اتنا مطلب اس حد تک ہم ٹیکنالوجیکلی انوالو ہو گئے, اور ٹرانزیکشن اس حد تک ورچوئل ہو چکی ہیں کہ اس کے بغیر اب ہم سوچ نہیں سکتے. ایون میں اگر عام جنرل بات کروں تو یہ جو اسٹورز وغیرہ کے اوپر ڈسکاؤنٹس وغیرہ لگتے تھے, وہ انہوں نے فزیکل کے بجائے نا آن لائن کے اوپر بہت زیادہ فوکس کیا ہے, اور سوشل میڈیا کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو ان کے ایڈز جو ہے نا وہ ڈائیورٹ ہو گئے. ٹھیک ہے. اور دوسری بھی کمپنیز جن کے ایڈورٹائزمنٹ یا نیوز پیپر یا دوسرے سورس آف ایڈورٹائزمنٹ یوز کرتے تھے, دے آر موونگ towards social media, which is the evident
کہ ٹیکنالوجیکل سیکٹر جو ہے وہ ہمارے یہاں پہ کووڈ کی وجہ سے تو گرو کر رہا اس سے ایک اور بھی فائدہ ہوا ہے کہ جو انڈاکیومنٹڈ سیکٹر تھا وہ اب ڈیجیٹل ہو کے ڈاکومنٹیشن کی طرف آ گیا اور ان کی ساری ٹرانزیکشن وغیرہ ریکارڈ ہو رہی ہیں. دوسری میں آپ کو ایک اور فائدہ بتاؤں اس کا. دیکھیں ایک اس سے جو ہمارے پاس اس سے پہلے جو ہم جو پیچھے رہ گئے تھے نا, جب سے 1995 ونڈوز نے جو انقلاب لایا گرافیکل انٹرفیس کے بعد, اور اس سے لے کے 2002 تک ہم بہت پیچھے رہ گئے تھے, اور اس دوران ہمارے جو پڑوسی ممالک ہیں انہوں نے کافی اچھا پرفارم کیا. ہم اس گیپ کو ٹل ڈیٹ فل نہیں کر پائے. اس کے بعد آپ دیکھیں پھر مشرف صاحب کی گورنمنٹ آئی اور دیگر گورنمنٹس آئیں, اور سب نے یہی مطلب وہ کیا پروپوگیٹ, اور انفیکٹ یہی کہا کہ جی آئی ٹی ہماری پرائرٹی ہے. اور اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں تو آئی ٹی از ون آف دی ٹاپ جو جس میں مارجن ہے, جس میں کمپیٹیبلٹی ہے. اور اس میں آپ دیکھیں اگر انجینئرنگ کی فیلڈ لیں, میڈیکل کی فیلڈ لیں, اکاؤنٹنسی کی فیلڈ لیں, وہاں پہ نا وہ لوگ بالکل کریم اور ایک سلیکٹڈ نمبر آف اسٹوڈنٹس انٹرٹین ہوتے ہیں. آن دی ادر ہینڈ یہ جو آئی ٹی سے ریلیٹڈ, چاہے وہ سافٹ ویئر ہاؤسز کی طرف جائیں, کال سینٹرز کی طرف جائیں, وہاں پہ آپ کو اے بی سی گریڈرز آپ کو اچھے ملیں گے, اور دے آر پرفارمنگ ویری ویل. تو نہ صرف اس سے یہ کہ امپلائمنٹ کا جو ریشو ہے جو ہمارے یہاں پہ ان امپلائمنٹ ہے اس کے اوپر قابو پایا جا سکتا ہے. ہماری فورن جو ایکسپورٹس ہیں جیسے 1.2 بلین انہوں نے بتایا, اور اس میں مزید اضافہ ہو گیا. تو گورنمنٹ کو اس پہ مزید فیسلٹیز, اس سے پہلے ٹیکس ہالیڈیز انہوں نے دی ہوئی ہیں, ٹیکس ایکسپورٹس کے اوپر ایگزامپشنز دی ہوئی ہیں, مزید ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے اور پروموٹ کرنا چاہیے. عرفان صاحب اگین مائی کوشچن از کہ چلیں آپ نے نمبرز کے اندر گروتھ دیکھی ہے, ڈومیسٹکلی ہم دیکھ رہے ہیں, اور گریجولی یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ ہمارے گراف اسموتھلی انکریز کریں گے. بٹ واٹ لیکوناز اور پرابلمز یو فیس کہ یہاں پہ مزید گنجائش ہے کہ ٹیکنالوجی سیکٹر, خاص طور پہ ریگولیشن سائٹ کے اوپر فروغ دینے کی ضرورت ہے, کہ بیکاز اگین دا کوشچن از کہ پچھلے 5 سال میں ہم کوشش کر رہے تھے, پچھلی گورنمنٹس کوشش کر رہی تھی, ایک لو کاسٹ پیمنٹ گیٹ وے کا آنا اتنا مشکل بن گیا. سو اگر آپ کسی سافٹ ویئر ہاؤس کے سی ای او سے چھوٹے ای کامرس مرچنٹ سے پوچھیں کہ آپ کو کیا چاہیے, تو ہزاروں مرچنٹ صرف ایک بولیں گے لو کاسٹ ای کامرس پیمنٹ گیٹ وے. صرف یہ ایک اقدام آنے کے لیے بہت ٹائم لگ گیا. اب گورنمنٹ نے بہت اس کو ایکسپیڈائٹ کیا ہے. واٹ از یور ٹیک؟ میں شکر گزار ہوں آپ کا باقر بھائی کہ آپ نے مجھے پروگرام میں شرکت کی دعوت دی, اور یہ بڑا روکھا ٹاپک سمجھا جاتا ہے, لیکن اس کو میں اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے منسوب کروں تو آپ نے فرمایا کہ مومن کا ایک دن اس کے گزشتہ دن اور سابقہ آئندہ دن سے مختلف ہوتا ہے, یعنی اپڈیٹڈ ہوتا ہے. تو اگر ہم اپڈیشن کی بات کر رہے ہیں تو ٹیکنالوجی اس کا ایک بنیادی ایک ورژن ہے کہ جس کے تھرو ہم اپنے گھر کو, اپنی دنیا کو اور اپنے ملک کو اپڈیٹ کر رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلے میں تھوڑی سی کریکشن کروں گا, جو شہزاد شاہی صاحب نے ایک بات فرمائی کہ $3 بلین جو ہے وہ آمدن ہے, تو ایسا نہیں ہے. 2018 اور 19 میں جو پاکستان کی ٹیکنالوجی کے تھرو آمدن رہی ہے $4.1 بلین رہی ہے ایک چیز. دوسرا اکمل صاحب نے ایک بات, جی ہاں اکمل صاحب نے ایک بات کہی کہ ہم پیچھے رہے ہیں. اکمل صاحب ایک چیز جو آپ کے سوال سے کنسرن کرتی ہے, اور وہ یہ کہ اگر ہم 1990 سے لے کر 2018 کا جو ٹینیور ہے پاکستان کے اندر وہ اٹھا لیں, تو میرا یہ خیال نہیں ہے بلکہ یہ فیکٹنگ فگر ہیں کہ بھارت کے اندر جو پبلیکیشنز ٹیکنالوجی کے حوالے سے کسی نے PhD کیا, کسی نے اور ڈگریز لیں, وہ رہی ہیں تقریباً پاکستان کے اندر 21,443, یہ 2018 کی ہیں, اور 1990 میں جو تھے وہ صرف 926 تھی. جبکہ بھارت کے اندر یہ تقریباً 1,71,356 آبادی کے اعتبار سے اگر آپ کمپیئر کریں گے تو پاکستان کے اندر یہ 20% بڑھا اور بھارت کے اندر 8% بڑھا. پاکستان کی آبادی کم ہے, اس کے باوجود یہاں پڑھنے والے بھارت سے زیادہ ہیں, اور 1 ملین کے اندر پاکستان کے اندر جو اس سیکٹر سے کامیاب ہو کر پوری دنیا میں خدمات دے رہے ہیں وہ 356 لوگ ہیں, اور بھارت کے اندر 236 لوگ ہیں جو پر ڈے آپ کہہ لیں کہ نکلتے ہیں. تو اس اعتبار سے بھی دیکھا جائے تو پاکستان کے اندر ٹیکنالوجی سے مستفید ہونے والے, ٹیکنالوجی سے پڑھنے والے اور آگے بڑھنے والے جو لوگ ہیں اور جو انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ بھارت سے کہیں زیادہ ہیں. تو اس تناظر میں اگر ہم دیکھیں تو بنگلہ دیش ہو بھارت کا ایک بڑا ملک ہے, آبادی کے اعتبار سے, ٹیکنالوجی کے اعتبار سے اس کا ایک بڑا نام ہے, لیکن وہاں کچھ اصول اور ضابطوں کی کمی ہے. یعنی میڈیا کے تھرو انہوں نے بہت زیادہ پروپیگیٹ کر دیا کہ ہم زیادہ ٹیکنالوجی میں آگے ہیں. CEO یا اس لیول کے لوگ زیادہ لگا دینے سے مراد
یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی جو نچلی سطح کے جو لوگ ہیں ان کے اندر پڑھائی کا رجحان زیادہ ہے یا ان کے اندر آئی ٹی اور ٹیکنالوجی کی انفارمیشن کی جو چاہت ہے وہ زیادہ. ایسا نہیں ہے, پاکستان اس میں کہیں زیادہ آگے ہے, اور یہ میرے فیکٹ اینڈ فگر نہیں ہے, دنیا کے مختلف جو ادارے ہیں وہ یہ بات کہہ رہے آپ ہیں. صحیح بات کہہ رہے ہیں, بٹ دا کوشچن از کہ اگر آپ گلوبل ڈیٹا اٹھائیں اور یونیورسٹیز کا ڈیٹا اٹھائیں اور اس میں آئی ٹی ٹیکنالوجی پر ریسرچ اٹھائیں پی ایچ ڈی کی اور ٹاپ کوالٹی جرنلز کا انالیسس کریں تو پاکستان بہت پیچھے ہے. دوسرے ممالک کو آگے بہت زیادہ ہیں, اینڈ پاکستان کو یہاں پہ ہائی اینڈ ہائی ٹیک ٹیکنالوجی کے اندر ریسرچ کے اندر بہت کام کرنا ہے, بہت سا کام ابھی ہمیں آگے کرنا ہے. وی ہیو ٹو لائک, میں ان مطالعوں کی بات کر رہا ہوں, رشیا اور چائنا کو بھی کراس کرتے ہوئے اگلے 4 سالوں میں پاکستان نظر آ رہا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, اپنے دوسرے شرکاء سے بھی اس پہ تھوڑا فیڈ بیک لوں گا. اسد صاحب, آپ چونکہ NIC چلا رہے ہیں, کافی اسٹارٹ اپس میں بہت ایکٹیو ہیں کمیونٹی کے اندر, ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر پاکستان نے اسپیشل ٹیکنالوجی زونز کا جو قیام کیا ہے جہاں لو کاسٹ پلیس بھی ملے اسٹارٹ اپس کو اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ٹیکس انسینٹیو بھی ملے. اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا, اوور آل اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم کے بارے میں بتائیے کہ ٹیکنالوجی کو فروغ دینے کے لیے جو نئے اقدامات سامنے آئے ہیں گزشتہ 1-2 سال میں, اس سے کتنا فائدہ ہوا ہے. تھینک یو باقر اینڈ تھینک یو PTV. سب سے اہم بات جو ہے نا, جو ابھی میں عرفان صاحب کی بات سے کہوں گا, دیکھیں ایک سروے کے مطابق اور جو ڈیٹا ہے ہمارے پاس, 20,000 کے قریب انڈسٹری میں IT گریجویٹس آتے ہیں. ان بہت سارے بچے ان میں سے امپلائیبل نہیں ہوتے تھے, یعنی ان کو نوکری نہیں مل سکتی تھی. آپ ڈیجیٹل ہونے سے کووڈ کے بعد سے آج, اور یہ شہزاد صاحب بھی بتائیں گے, IT اچھے گریجویٹس کو کی کھپت اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ آپ کو اب مشکل ہو رہی ہے, آپ کو اور ضرورت پڑ رہی ہے, اتنی زیادہ ڈیمانڈ بڑھی ہے. دوسری چیز جو بہت اہم ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ جیسے حکومت پاکستان نے ڈیجی سکلز کے نام سے بیسک جو IT سکلز جس پہ آپ ویب سائٹ بنا سکتے ہیں, کوڈنگ کر سکتے ہیں, مختلف آپ اپنے آپ کو گرافکس میں آپ اچھا بہتر کر سکتے ہیں, یہ سکلز کا جو پروگرام متعارف کرایا تو اور یہ جنوری کی 1 تاریخ کو اس کی کلوزنگ ہوئی ہے. آپ سوچیں کہ 2.5 لاکھ افراد نے رجسٹر کیا اس پروگرام. یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے یہ, اور یہ پاکستان کے لیے ایک اچھی فخر کی بات ہے کہ لوگوں کو ڈیجیٹل سکلز سیکھنے کا شوق ہو رہا ہے. سٹارٹ اپ ایکو سسٹم یا سٹارٹ اپس جو ہم دیکھ رہے ہیں, اگر ہم 2017 یا 18 کی بات کرتے ہیں تو اس وقت آپ کو یہ خبر نہیں آتی تھی کہ پاکستان کی کسی کمپنی میں $10 ملین, $12 ملین, $15 ملین کی سرمایہ کاری ہو رہی ہے. یہ خبریں اب آنا شروع ہو گئی ہیں, اور یہ خاص طور پہ 2 سال میں ہوا ہے. کووڈ میں بھی اس طرح کی خبر آئی ہے کہ جس میں کمپنیوں تو ڈیل فلو برقرار ہے, ڈیل فلو برقرار بہتر ہوا ہے. ٹکٹ سائز جسے ہم کہتے ہیں کہ یعنی کہ کمپنی کو کتنے پیسے مل رہے ہیں وہ بھی بڑھا ہے, اور لوگوں کا رجحان, خاص طور پہ رجحان جس طرح آپ نے کہا نئی کمپنی بنانے کا اور ٹیکنالوجی کمپنی بنانے کا, جو یہاں سے بیٹھ کے ذرائع مبادلے کے سبب بھی بنے اور ایسی کمپنیاں بنے جو بالکل باہر کا بین الاقوامی سوچ رہے ہیں. I got your point. شہزاد صاحب, آپ کی طرف آؤں گا. $1 ملین کویشچن فرام یو. ڈیجیٹل پیمنٹ گیٹ وے جس کی مارجنل کاسٹ کلوز ٹو 0, ہم کب اچیو کر پائیں گے پاکستان میں تاکہ فرکشن لیس ٹرانزیکشن کاسٹ منیمائز کی جا سکے؟ دیکھیں اس میں 2 چیزیں میں تھوڑی سی کلیئر کر دوں. ایک بڑا کنفیوژن رہتی ہے انڈسٹری میں پیمنٹ گیٹ وے اور پے پیل. ہم فوراً پھر پے پیل بھی بیچ میں لے کر آ جاتے ہیں, تو ہاں ٹرمز کا ایک تھوڑا سا کنفیوژن رہتی ہے. میں اس میں کچھ چیزیں پہلے کلیئر کر دوں. اسٹیٹ بینک کا جو ابھی آپ نے ذکر آپ نے کیا, ابھی بہت سارے انیشیٹو اس وقت چل رہے ہیں. اسٹیٹ بینک نے کچھ سالوں پہلے ایک رجیم لے کر آیا تاکہ جس میں نان بینکنگ اینٹیٹیز بھی, جو پرائیویٹ سیکٹر ہے, وہ انوویٹ کر سکے, اور ان کو اسٹیٹ بینک, کیونکہ ظاہر ہے فائنینشیل سیکٹر سینسیٹیو سیکٹر ہے, وہ لوگوں کے پیسوں کے ساتھ اس کو پروسیسنگ کر رہا ہوتا ہے, تو اس کو تھوڑی سی ریگولیشن کی ضرورت ہے. تو وہ PSP PSO کی لائسنس لے کے آیا, EMI لے کر آیا. پرپس یہ تھا کہ نہ صرف ابھی جو پیمنٹ گیٹ ویز بینکس چلا رہے ہیں, ابھی بینک کے پاس بھی ایک پیمنٹ گیٹ وے ہے تاکہ ویزا ماسٹر کارڈ کے تھرو ای کامرس ہو سکے, الفلاح کے پاس بھی ہے, MCP کے پاس بھی ہے, بہت سارے بینکس کے پاس ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے یہ بھی اپنی انوویشن لے کر آئے, کیونکہ مرچنٹس کو پرابلم کیا تھی. مرچنٹ کا جو سب سے بڑا پرابلم تھا وہ یہ کہتے تھے کہ جو باہر کا پیمنٹ گیٹ وے ہے وہاں پر تو جب ہم اپنے آپ کو رجسٹر کرنے جاتے ہیں تو ہم فوراً رجسٹر ہو جاتے ہیں. جب ہم پاکستانی بینک میں جاتے ہیں رجسٹر کرانے کے لیے تو ایک بڑا لمبا چوڑا سا ایک جو ہے وہ پروسیس شروع ہو جاتا ہے, وہ KYC کا اور اس کا اور اس کا AML کا. تو انہوں نے بولا کہ یار اگر یہ رجیم ہے تو یہ رجیم سب میں سے سیم ہونی چاہیے. اسی لیے وہ کہتے تھے کہ یار شاید یہاں پر پیمنٹ گیٹ وے ہے ہی نہیں, یا اتنا کمپلیکس ہے کہ ہمارے لیے نہیں ہے. تو اس کے لیے بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں. گورنمنٹ آف پاکستان کے انڈر میں کامرس منسٹری نے کافی سیریس اس پہ اٹینشن لی. پورے 19 میں کامرس منسٹری میں ایک NECC کا قیام ہوا, نیشنل ای کامرس
काउंसिल का, उसमें प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट ने मिलकर बहुत मैसिव चेंजेस लेकर आए हैं। रज़ाक दाऊद साहब हैं, आयशा मुरीन साहब, सबसे बड़ा तब्दीली उसमें क्या आई, उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स को एक जगह बैठा के पूछा गया कि आपको चाहिए क्या। स्टेट बैंक उसमें शामिल हुआ, पाकिस्तान पोस्ट उसमें शामिल हुआ, उसके अंदर प्राइवेट सेक्टर शामिल हुआ, एक्सपोर्टर शामिल हुए। तो दो अलग अलग मसले निकले। एक मसला तो ये निकला कि पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लॉज हैं जो कि एक्सपोर्ट ऑफ एनवेलप को सपोर्ट ही नहीं करते। मतलब कहने का ये है कि अगर आप आज के दिन हम बैठ के हम शॉपिंग करते हैं अमेज़ॉन से या अली एक्सप्रेस से, तो हम एक चीज़ या दो चीज़ मंगवा सकते हैं। तो इसका मतलब है वहाँ पर कवानीन है कि चीज़ भेजी जा सके। पाकिस्तान के अंदर आप कंटेनर तो एक्सपोर्ट कर सकते हैं, आप एक चीज़ नहीं कर सकते। ठीक है। तो पूरी उसकी 2019 में सबको इंगेज करके उसके अगेंस्ट में पॉलिसीज बनाई गई, रूल्स चेंज किए गए, कस्टम से लेके रेगुलेटरी इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं था, वो इंफ्रास्ट्रक्चर एब्सेंट था। B2C एक्सपोर्ट्स की बात कर रहा हूँ। B2C एक्सपोर्ट में उसके साथ अगला काम ये किया गया कि क्योंकि बायर मुल्क से बाहर बैठा हुआ है और हो सकता है कि वो जब पेमेंट करने के लिए जाए तो वो वीज़ा मास्टर कार्ड से नहीं करे बल्कि पेपैल से करे। यहाँ पर भी एक प्राइवेट सेक्टर की एक कंपनी है निफ्ट, बड़ा पॉपुलर में, निफ्ट में एक जो है एक ऐसी कोलैबोरेशन की है जिसमें वो पेपैल के जो कस्टमर्स हैं बाहर बैठे हुए, वो पाकिस्तानी अगर कोई मर्चेंट है वो उसको पेमेंट कर सकते हैं, जो पेमेंट ऑनलाइन यहाँ आ सकती है। तो B2C एक्सपोर्ट पे काफ़ी मसला हल हो चुका है। ये जो ऑन बोर्डिंग प्रोसेस है उसके ऊपर भी बैंक्स, प्राइवेट सेक्टर और जो ई कॉमर्स के जो कंपनीज हैं ये साथ बैठ के उस प्रोसेस को भी देख रहे हैं स्टेट बैंक के साथ, और हमें यकीन है इंशाअल्लाह ताला अगले कुछ महीनों में इसमें भी काफ़ी इंप्रूवमेंट आ जाएगी। जो सबसे बड़ा काम हुआ है वो क्या हुआ है, आपने रोशन अकाउंट की बात की, ये जो डिजिटल ऑन बोर्डिंग है ना बाकर, ये सबसे कमाल चीज़ है। क्योंकि पहले जो प्रॉब्लम थी ना कि एक डॉक्यूमेंट लेके जाओ, उसको सबमिट कराओ कि जी वो एक और डॉक्यूमेंट लेकर जाओ, तो डिजिटल ऑन बोर्डिंग की वजह से एक तो ये बेहतर ऑन बोर्डिंग है, क्योंकि अगर आप कहते हैं मैं अपना अंगूठा लगा रहा हूँ और वो नादरा से ऑनलाइन वेरीफाई हो रहा है तो इससे स्ट्रॉन्ग कोई वेरिफिकेशन नहीं हो सकती। उसके बाद आप डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं तो ये पूरा प्रोसेस जो है ये आप उससे बहुत आसान हो जाता है, वक्त कम लगता है और पैसे भी कम लगते हैं। तो पेमेंट गेटवे सही आ रहा है, लेकिन थोड़ी सी मैं एक वजाहत करना चाहूँगा जो बहुत ज़रूरी है। स्टेट बैंक का जो इनिशिएटिव है या गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है MPG के नाम से, माइक्रो पेमेंट गेटवे के नाम से, मैं थोड़ा सा वो क्लियर कर दूँ कि वो पेमेंट गेटवे एज इज ई कॉमर्स पेमेंट गेटवे नहीं है। वो बहुत बड़ा एक कैनवस लेकर आ रहा है जिसमें P2P पेमेंट जिसे हम लोग कहते हैं, पर्सन टू पर्सन पेमेंट, वो 2021 में कहीं वो प्लान कर रहे हैं। तो अभी जो हमें चीज़ नज़र आ रही है कि हमारा गवर्नमेंट की तरफ से भी काफ़ी सारे इक़दाम हो रहे हैं, इनिशिएटिव लिए गए हैं, प्राइवेट सेक्टर से भी इनिशिएटिव लिए गए हैं। मुझे लगता है कि 2019 इज़ गोइंग टू बी वेरी डिफाइनिंग ईयर, और हमें इसमें कन्वीनियंस भी नज़र आएगी, हमको इसमें लो कॉस्ट भी नजर आएगी और हमको इसमें बेहतर सिक्योरिटी भी नजर आएगी जो बहुत क्रिटिकल है। वही इंफ्रास्ट्रक्चर लेके ये रास्ट में भी यूज कर रहे हैं। रास्ट वही है, रास्ट पैसा जो अभी लॉन्च करने कल उसकी जो है सेरेमनी, वो एग्जैक्टली वही है। वो MPG टेक्निकल सा नाम था माइक्रो पेमेंट गेटवे का, उसमें पहला भी इन्होंने पहली स्टेज में वो डिविडेंड्स दे रहे हैं CDC के थ्रू करके, वो प्लस वो फिर गवर्नमेंट की सैलरीज पे आएंगे, फिर पेंशन पे आएंगे, फिर वो जो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो उस पे आएंगे। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? बिल्कुल मैं ये कह रहा हूं। मैं कह रहा हूं कि ई कॉमर्स जो हम अमूमन जो बात कर रहे होते हैं या मर्चेंट ऑनबोर्डिंग, मतलब मर्चेंट ऑनबोर्डिंग विल रिमेन द सब्जेक्ट ऑफ लार्जली बैंक्स एंड प्राइवेट सेक्टर। ठीक है, वो तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो उसके अलावा। व्हाट इज योर टेक ऑन दैट? देखिए मैं एक बात कहूँ कि आप ये जानना चाहते हैं, जो चीज़ें शायद साहब बता रहे हैं बिल्कुल ठीक है और इसकी तरह डेवलपमेंट भी हो रही है। आप ये जानना चाहते हैं कि मेरे वॉलेट में कितने पैसे पड़े हैं, जो पाकिस्तान के आवाम सोचते हैं, जो एक तनाजुर है, अगर मैं उस सेंस में बात करूँ तो यहाँ थोड़े से खदशात ज़रूर हैं कि मैं ये बता दूं कि मेरे अकाउंट में कितने पैसे हैं, मैं अपनी तमाम चीज़ों को ऑनलाइन भी कर दूं। उसके बाद जो डाटा यूज़ होता है, वो एक रिपोर्ट मैंने पढ़ी थी काफ़ी अर्से पहले, और अमेरिका में फेसबुक और तमाम इस तरह की जो दीगर इदारे, इन पर केसेस भी चल रहे हैं डाटा को लेकर के, व्हाट्सएप को लेकर के, कि जिसमें 13 बिलियन GB डेली बेस्ड पर वाशिंगटन में सेव हो रहे हैं, दुनिया भर से जितना भी डाटा जा रहा है। तो ये एक नज़रिया है या ये एक सोच है कि हमारी तमाम चीज़ें जब ऑनलाइन होंगी तो हमारी इन्फॉर्मेशन भी शेयर हो रही हैं। क्या ये कहीं पर सेल की जा रही हैं, क्या ये कहीं पर बेची जा रही हैं? मैं बहुत ज़्यादा महदूद हो जाऊंगा जब मुझ पर किसी भी किस्म का गवर्नमेंट सेक्टर की जानिब से कोई भी एतराज़ उठेगा तो मेरा अकाउंट, मेरी तमाम चीज़ें, वो सारी चीज़ें आपके इख्तियार में, आप जब चाहें मुझे बिल्कुल नल एंड वाइट कर दें, मुझे बिल्कुल आप ज़ीरो पे ला करके खड़ा कर दें। ये जो तहफ़्फ़ुज़ आते हैं आवाम के, शायद ये भी हमें बताने की ज़रूरत है कि क्या इन सब चीज़ों का मतलब ये तो नहीं है कि मेरी तमाम इन्फॉर्मेशन तो आपने ले ली है, उसके बाद मैं कहाँ खड़ा हूँ। शायद साहब ये बेहतर बता पाएंगे इस पर। मैं थोड़ा सा अगर मैं इसमें वजाहत पेश करूँ, देखें ग्लोबली तो ये चीज़ हमेशा से हो रही है। आपका जो डेटा है वो आपकी गवर्नमेंट उसकी मुहाफिज भी है और उसको यूज़ भी करती है और उसमें एथिक्स वगैरह का ख्याल रखा जाता है। पाकिस्तान में इस वक्त पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल के नाम से एक एक्ट है
जो इस वक्त समझने बिल्कुल लास्ट स्टेजेस के अंदर है, वो बड़ी स्टेक होल्डर कंसल्टेशन से एक चीज़ डेवलप हुआ, जाहिर है उसमें इंप्रूवमेंट आती रहेंगी, वो सब कुछ होता रहेगा, लेकिन हमारा ये ख्याल है कि वो एक अच्छा कदम है। उसकी वजह से जो हमारा एक कंसर्न होता है कि मेरा पर्सनल डेटा है और उसको किस तरीके से आप कोई भी कंपनी प्राइवेट सेक्टर की हो या किसी और एरिया में हो, कैसे उसको करेगी, तो उसको उससे कंप्लाई करना पड़ेगा, जिसकी वजह से बिल लाया जा रहा है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। अकमल साहब भी प्रोग्राम से पहले एक बात फरमा रहे थे, तो बड़ी मुनासिब बात ये थी कि साइबर क्राइम भी है, इस तरह के और दीगर बिल्स भी हैं, लेकिन उन पर इम्प्लीमेंट कितना हो रहा है, अमल दरामद कितना हो रहा है। अकमल साहब का इस पे फीडबैक भी लूंगा। द क्वेश्चन इज कि यहाँ आवाम में प्रॉब्लम ये है कि यहाँ तो 40-40, 50-50 करोड़ अकाउंट के अंदर है और एनटीएन रजिस्टर्ड नहीं है। अब एनटीएन रजिस्टर करो तो एफबीआर पकड़ लेगा, ऐसे ही है। एमनेस्टी स्कीम आई, एमनेस्टी स्कीम ली नहीं, उसके बाद कह रहे हैं दोबारा दे दो। तो डेटा का यहाँ पे हमारा जो कल्चर है ना, वो चाहे वो इलेक्ट्रॉनिकली आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन हो या आपकी जो वाजिबात हो गवर्नमेंट को, दोनों में एक ही तरह का आर्गुमेंट है। सिर्फ यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर नहीं है। हमारे यहाँ पे थोड़ा साइबर सिक्योरिटी में थोड़ा सा बताएं। एग्जैक्टली हमारे यहाँ पे देखें, अनफॉर्चुनेटली अनडॉक्यूमेंटेड जो इकोनॉमी है वो टोटल इकोनॉमी का 50% से भी ज़्यादा है। Right. और हमारे यहाँ अभी भी जो काम होता था, अब मैं बिल्कुल लेटेस्ट बात नहीं कर रहा, लेकिन अगर आप ये जोड़िए बाज़ार में देख लें, और ये सिर्फ ज़ुबान के ऊपर बात होता था और करोड़ों के सौदे सिर्फ ज़ुबान के ऊपर हो जाते थे, कोई ट्रांजेक्शन नहीं होती थी, और ज़्यादातर फिजिकल कैश लोग मेंटेन कर रहे हैं। अच्छा, और उसमें ज़रूरी नहीं है कि फिजिकल कैश रख रहे हो, वो इन फॉर्म ऑफ गोल्ड या इन फॉर्म ऑफ प्राइस बॉन्ड्स वगैरह रख रहे होंगे, जिसके ऊपर गवर्नमेंट आहिस्ता आहिस्ता आ रही है, और पहले मरहले में उन्होंने 40,000 के प्राइस बॉन्ड्स को डॉक्यूमेंटेड कर दिया है। तो ओवरऑल डॉक्यूमेंटेशन की तरफ तो जाना पड़ेगा इकोनॉमी की, और उसमें जाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि हमारे यहाँ पे थोड़ा सा रेजिस्टेंस आ रही है, और ज़्यादातर जो वो लोग शोर मचाते हैं जो इसमें बजाते खुद उनका स्टेक होता है, ठीक है ना, जिसने ज़्यादा पार्क की हुई है, अनडॉक्यूमेंटेड मनी है, तो उनको ज़ाहिर एफबीआर में प्रॉब्लम्स वगैरह आएंगे। ठीक हो गया। असफर साहब से भी इस पे फीडबैक लूंगा कि देखिए, टेक्नोलॉजी तो आपकी लाइफ में आ गई है। अब आपका डेटा इस मोबाइल फोन में पूरा पड़ा हुआ है। मतलब मुझे अपने बारे में इतना नहीं जानता जितना मेरा मोबाइल मेरे बारे में जानता है कि मैं ऑन एवरेज साल के अंदर इस इलाके में कितनी बार विजिट करता हूँ, ऑन एवरेज किस टाइम पे मैं यहाँ पाया जाऊंगा। मेरी तस्वीर गूगल बता रहा होता है, अभी इस हफ्ते बात है। मेरे हिसाब से हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम इंडिजिनसली इनोवेट कर लें और अपनी गवर्नमेंट को ही डेटा देना तो पड़ेगा किसी ना किसी को डेटा। मैं तो ये कहता हूँ कि डेटा शेयर करना आपकी हुकूमत से, इदारों से बहुत अच्छी बात है, और ट्रांसपेरेंसी का उसूल है ये। अगर आपका काम सारा डॉक्यूमेंट, कोई उसमें कोई मुदायका नहीं है, पहली बात। दूसरी जो सबसे अहम बात है सारी चीज़ में, कि ये भी तो बात हो रही थी ना कि दुकान में आप जाएं और आप जो है वो अपना शनाख्ती कार्ड पेश करेंगे कि आपने अगर 50,000 रुपये की ट्रांजैक्शन करनी है, तो आप वो डिजिटली भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो डिजिटल पे जाने पे खौफ नहीं आना चाहिए। डिजिटल तो हो गई है दुनिया, अब हमें दुनिया के तकाजे पूरे करने। और दूसरी चीज़ ये है कि जहाँ तक डेटा सिक्योरिटी की बात है, तो डेटा सिक्योरिटी में पाकिस्तान में और कवानीन बनने भी चाहिए, क्योंकि अभी भी बैंक की ट्रांजैक्शंस में होता है फ्रॉड। तो हमें ये सोच, चाइनीज ने वो जो क्रेडिट एटीएम कार्ड वगैरह बहुत ज़्यादा उस वनरेबिलिटीज़ को देखना चाहिए, क्योंकि साइबर सिक्योरिटी एक सीरियस चीज़ है। जहाँ लोगों की प्राइवेसी एक इशू है, वहाँ ट्रांजैक्शन जो भी जिसमें भी फाइनेंशियल लेन देन हो रहा है, उसकी सिक्योरिटी होना बहुत ज़रूरी है। और ये बैंक्स को अपने लेवल पे भी, सिर्फ ये नहीं कि एक रेगुलेटर या स्टेट बैंक कह रहा हो, ये जो प्राइवेट इदारे हैं वो भी अपने लेवल पे अपनी साइबर सिक्योरिटी बेहतर करें, ताकि कस्टमर को शिकायत। मेरा ख्याल इसमें एक सवाल है, क्योंकि मेरा डिजिटल पेमेंट से काफ़ी ताल्लुक रहा है। ये हमेशा कहा जाता है कि साइबर सिक्योरिटी किस हद तक पहुंची, और कोई ना कोई हम केस लेके आ जाते हैं, जैसे बात की चाइना, वो जो एक एटीएम हैकिंग का केस हुआ था। देखिए, फ्रॉड और थेफ्ट, ये तो आप जितना पीछे चले जाएं और जो भी मोड ऑफ एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अब मेरा सवाल ये है, आपके पास ऑल्टरनेट क्या है? जितना क्राइम पेपर कैश के साथ है, बिल्कुल अनडॉक्यूमेंटेड, वो कितना ज्यादा है? वो पैसा गुमना कॉमन है, पैसा नोट खराब हो गया, पैसा चोरी हो गया, ठीक है। उस पैसे से 50 काम हो रहे हैं जो गलत किस्म के हैं। कंपेयर टू आप अगर उठा लेंगे कितना लोगों को लॉस हुआ साइबर क्राइम की वजह से, आपको परसेंटेज टर्म में नजर आएगा कि फिजिकल कैश इलेक्ट्रॉनिक ज्यादा वल्नरेबल है, नहीं उसके अलावा ज्यादा वल्नरेबल है। पैसा कैश
کیش جو ہے زیادہ خطرناک ہے اس شخص کے لیے جو کیری کر رہا ہے بالکل کمپیئر ٹو آپ ڈیجیٹل کیش کو تو آپ سیکیور بہتر طریقے سے کرتے ہیں. رسک ہے لیکن اس رسک کے اوپر بھی بہت زیادہ انشورنس وغیرہ کی پالیسیز آ چکی ہیں. اگر آپ کا کریڈٹ کارڈ فار ایگزامپل استعمال ہو جاتا ہے آپ بینک کو بتاتے ہیں پیسہ واپس آ جاتا ہے. اس میں بھی تھوڑے سے ڈیٹا اگر ہمارے ناظرین کو دکھا سکیں کہ ٹرانزیکشنز کریڈٹ کارڈز کی اور بینکنگ ٹرانزیکشنز میں کیا گروتھ آئی ہے, کیونکہ ٹرینڈ تو آ رہا ہے, لوگ کریڈٹ کارڈ ڈیبٹ کارڈ یوز کر رہے ہیں. تھیسز اور اینٹی تھیسز آپ کو دیکھنا ہوگا. جس طرح ڈیجیٹل اکانومی بڑھے گی اس کا اینٹی تھیسز سائبر سیکیورٹی, سائبر کرائمز وہ بھی بڑھیں گے. سو ایکچولی بوتھ سائڈس پہ ایک نئی انڈسٹری پاکستان میں بھی ایک بڑی اپرچونٹی ہے کہ یہ آ سکتی ہے کہ سائبر سیکیورٹی ایک بڑا سیکٹر ہے کہ جس کو فروغ دے سکتے ہیں. اگر ہماری پروڈکشن ٹیم آپ کو تھوڑا سا اس ڈیٹا کے بارے میں بتائے تو اگین آپ ٹرانزیکشنز کی اگر بات کریں تو ای کامرس کی ٹرانزیکشنز بھی دیکھیں 24.1 بلین روپیز پہ ہو گئی فرسٹ کوارٹر کا. اگر آپ جائزہ لیں, اگر پچھلے سال سے موازنہ کریں تو 13.5 بلین پہ تھی. تو ایکچولی قریب 40 سے 50% گروتھ ریٹ آیا ہے. سو لوگ اب کمفرٹیبل ہو گئے ہیں ایٹ لیسٹ کارڈ بیسڈ ٹرانزیکشن میں. اگر اس کے ساتھ ساتھ موبائل بینکنگ ٹرانزیکشنز کی ہم بات کریں تو یہی ڈیٹا ہمیں بہت زیادہ گروتھ نظر آتی ہے. 908 بلین روپیز کی ٹرانزیکشن ہوئی ہیں فرسٹ کوارٹر میں, اسٹیٹ بینک کی فگرز ہیں سپٹمبر تک, اور وہ اگین 291 بلین تھی صرف پچھلے سال میں اسی کوارٹر میں. تو ایکچولی 2 to 3 times آپ گرو کر رہے ہیں ان ٹرمز آف دا موبائل بینکنگ ٹرانزیکشن, ان ٹرمز آف دی ٹرانزیکشن دیٹ آر ڈن تھرو کریڈٹ کارڈ, ڈیبٹ کارڈ, اور لوگ اب کمفرٹیبل ہوتے چلے جا رہے ہیں. واٹ از یور ٹیک آن دیٹ سر؟ جی دیکھیں آپ نے بالکل آپ نے صحیح بات آپ نے کری کہ لوگوں کو دیکھیں ہمیں دیکھنے کی ضرورت یہ ہے کہ جب ہم ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہیں اس میں بھی لوگوں کو مسئلے آتے ہیں. لوگوں کا واٹس ایپ ہیک ہو جاتا ہے, فیس بک ہیک ہو جاتے ہیں. لوگ اسے رکتے نہیں ہیں, لوگ بھی سمجھدار ہیں, لوگ اپنی خود سے پھر وہ سیکھتے ہیں. ایک یہ چیز کیا آتی ہے موبائل لٹریسی, ڈیجیٹل لٹریسی ایک تو وہ ہے جس میں آپ کام کر سکتے ہیں. ایک اور لٹریسی وہ ہے جس میں لوگ خود سیکھتے ہیں کہ اپنے آپ کو کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے, 2FA کیسے ہوتا ہے. ہر ایک کو پتا ہے کہ واٹس ایپ انکرپٹڈ ہوتا ہے, اسے یہ نہ بتاؤ کہ انکرپٹ کیسے ہوتی ہے, نہیں پتا کہ واٹس ایپ انکرپٹڈ ہوتا ہے. تو دیکھیں لوگ ہمارے ہاں ذہین قوم ہے پاکستان. ہم جب ملک سے باہر جاتے ہیں وہ طبقہ جو کہ بلو کالر ورکر ہے وہ وہاں جا کے ٹیکنالوجی بھی استعمال کرتا ہے اور سب کچھ کر سکتا ہے. تو یہاں پر کیوں نہیں کر سکتا؟ اس کو بھی پتا ہے مجھے اپنے پیسوں کو کیسے سیکیور کرنا ہے. مجھے کہیں پر دیکھیں پرابلم آئیں گی. ہمارے ہاں جو اوور آل جو لیگل سسٹم ہے اس کو بہت امپروو ہونے کی ضرورت ہے تاکہ جو ٹیکنیکل ڈسپیوٹس ہیں, ٹیکنالوجی کے ڈسپیوٹس ہیں, ڈیجیٹل ایریا کے ڈسپیوٹس ہیں, اس کو بہتر طور پہ مینیج کیا جا سکے. ڈیجیٹل ڈسپیوٹ ریزولوشن ایک بہت بڑا ایریا ہے جو کہ ابھی تک پاکستان میں اس طریقے سے اسٹیبلش نہیں ہو سکا. اس کی ضرورت ہے, ڈیجیٹل آربیٹریشن کی ضرورت ہے. لیکن یہ جو ڈیجیٹل ریولوشن ہے اس کو آپ نہیں روک سکتے. آپ کی پاکستان سر پاکستان اس وقت بہت تیزی سے گرو ہوتی ہوئی ریٹیل مارکیٹ ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہماری 75% آبادی ہماری انڈر دا ایج آف 45 ایئرس ہے. ہماری جو اس وقت مڈل کلاس ہے وہ امنگ دا فاسٹسٹ گروئنگ مڈل کلاس ہے دنیا میں. تو اگر آپ ان لوگوں کو یہ ڈیجیٹل انسٹرومنٹس نہیں دیں گے تو آپ کو وہ ٹرانزیکشن نظر نہیں آئیں گے. آج کے دن آپ جا کے دیکھیں تو فیس بک پہ کس قسم کے کاروبار ہو رہا ہے, آپ حیران ہو جاتے ہیں کہ یار مطلب فرام دا مائکرو نینو مرچنٹس ٹو دا میگا مرچنٹ ہر بندہ اس وقت ڈیجیٹل ٹیکنالوجی یوز کر رہا ہے. اس میں باقر صاحب میں ایک بس انپٹ یہ بھی دوں گا کہ کاروبار کے ساتھ ساتھ نا ہمارا لائف سٹائل بھی بدل رہا ہے. پہلے تعلیم یہ کووڈ نے بتایا ہے کہ اب تعلیم حاصل آپ کر سکتے ہیں ڈیجیٹلی, آپ مشورہ لے سکتے ہیں, آپ صحت کے مشورے لے سکتے ہیں. تو جس طرح شہزاد صاحب کہہ رہے ہیں اس میں بڑی اہم بات یہ ہے کہ ہمارا جو ینگ جو ڈیموگرافک ہماری اس کا فائدہ دے رہی ہے اور آن لائن ہی آگے. وی ہیو ٹو کم آؤٹ آف دیٹ ڈیبیٹ. عرفان واٹ از یور ٹیک؟ بیکاز ابھی بھی جب ٹیلی ویژن آیا تھا تو ڈیبیٹ تھی کہ مولانا صاحب یہ کہتے تھے کہ ٹیلی ویژن حرام ہے. اب ٹیکنالوجی آ گئی ہے تو ایک طبقہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی پہ یوز نہیں کرو, یہ ہمارا ڈیٹا لے لیں گے, اور یہ ساری مطلب وہ سملر آرگومنٹ ہے, دو ڈفرنٹ ہو گئے. یہ سوال شاید مجھ سے اس لیے پوچھا جا رہا ہے کہ میں ان مولانا کے قریب ہوں, تو ایسا کچھ نہیں ہے. میں خود ٹیکنالوجی کے حق میں نہیں پتا آپ کس مولانا میں ٹیکنالوجی کے حق میں ہوں. بلکہ مجھے پھر سے یہاں ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ ایک صحابہ کے ساتھ قبرستان تشریف لے کے گئے اور وہاں پر ایک بچے کو دفنایا گیا. آپ نے وہ قبر دیکھی, واپس پلٹے اور آپ نے یوں اشارہ کیا اور آپ نے صحابہ کو بلایا کہ یہ قبر کس نے بنائی ہے. تو جس صاحب نے وہ تعمیر کی وہ سامنے آیا, آپ نے فرمایا دیکھیں وہاں سے اونچی ہے اور یہاں سے ذرا نیچے ہے, اس کو سیدھا بالکل ریفائن کر کے اس کو بناؤ. تو چیزوں کی جو تکمیل ہے, چیزوں کو پرفیکٹ کرنا, یہ ہمارے دین کا حصہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دین اسلام سے زیادہ ٹیکنالوجی کا مناسب استعمال شاید ہی کسی مذہبی طور پر کسی مذہب نے بتایا ہو. میں اس کے بالکل اگینسٹ نہیں ہوں. وہ مولانا کون تھے آئی ڈونٹ نو. لیکن ایک چیز میں آپ سے یہ عرض کر دوں, میں یہ سوال آپ سب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جو چیزیں ورچویلٹی کے ساتھ ہو رہی ہیں وہ, اور جو
कैश किसी के पास है, दोनों के दरमियान अगर देखा जाए तो चोरियां कहाँ ज़्यादा हो रही हैं। मैं ये बात बड़े वसूख से कहता हूँ, ज़िम्मेदारी के साथ कहता हूँ कि आज भी बैंक अकाउंट्स के थ्रू, क्रेडिट कार्ड्स के थ्रू, ATMs के थ्रू ज़्यादा चोरियां हो रही हैं अमेरिका से लेकर के चाइना तक में। ये बातें, अगर आप सिक्योरिटी की मैं बात करूँ कि आप जब घर तामीर करते हैं तो सबसे पहले बुनियाद डालते हैं, छत पहले नहीं खड़ी करते। तो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के अंदर इस तरह की तमाम चीज़ें अगर होती हैं तो हम सिक्योर साइड पे कहाँ खड़े हैं, मैं सिर्फ इसका सवाल रेज कर रहा हूँ। लेकिन वो सोसाइटी जो आपने रेफर की वो तो ऑलरेडी कैशलेस सोसाइटीज हैं। वो कैश अगर तो वो तो है ही प्लास्टिक पे, सारा उनका पैसा ही इसके डेट बावजूद बेस्ड चोरी हो रही है। है, इसके बावजूद चोरियां हो रही हैं अगेन वही अमेरिका आर्गुमेंट है में। अकमल साहब, आप अच्छा, मैं थोड़ा सा अमेरिका के अंदर एक महीने के अंदर मैं बात डिजिटल में होना आसान एक महीने के अंदर 20,000 चोरी की वारदातें होती हैं जो ऑनलाइन की जाती हैं। मैं ये सिर्फ इतनी अर्ज कर रहा हूं कि ये चीजें बढ़ेंगी। एवोल्यूशन ऑफ द इंडस्ट्री, तो उसका कोई ना कोई हल तो होगा। इन्वेस्टमेंट इन द सेक्टर। हमारे यहाँ हल क्या है? पहले जो है ना सिटी डेवलप होता है, चोर डाकू बाद में आते हैं। बिल्कुल अब आप ये कह रहे हैं कि पहले चोर डाकू आए बाद में शहर आबाद हो। मैं तो चाह रहा हूँ कि आए ही ना, ऐसा हो नहीं कौन सकता। चाहता है कि चोर डाकू दूसरी आए? बात जो ये इन्होंने फरमाई है कि जी उसके कॉन्ट्राडिक्ट जो है टेक्नोलॉजी के आर्गुमेंट्स आ रहे हैं, तो हर तरीके से जिस तरीके से टेक्नोलॉजी एडवांस होती जा रही है उसके मिसयूज करने वाले भी अकॉर्डिंगली बड़े होंगे, इसी तरीके से उसको क्रिटिसाइज करने वाले भी बढ़ेंगे। ये नेचुरल सा फिनोमेना है। मैं एक इंटरेस्टिंग आपको आर्गुमेंट देता हूं। प्रोग्राम के आगाज में यू वर द गाय हु वाज सेइंग कि पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी समझने वाले लोग ज्यादा हैं। नाउ द फैक्ट्स दैट नाउ यू आर प्रेजेंटिंग एक्चुअली नहीं, मैं आपको देखिए, मेरे 10 ब्रांचेज हैं, मैं उनकी अगर एक ऐनी शाहिद हूँ। मैं आपके सामने एक मिसाल रखता हूँ। कोविड से पहले अकमल साहब एंड बाकर साहब मैं आपके सामने रखूँ तो मेरा जो बिजनेस था फूड पांडा और दीगर जो ऑनलाइन तरीक़ेकार हैं वो ज़्यादा था। कोविड के दौरान प्रोफाइल ज़्यादा बने, कस्टमर के हिट्स ज़्यादा आए, कॉल्स ज़्यादा आई, जैसा कि शायद साहब भी फरमा रहे थे कि इसमें टेक्नोलॉजी में इस्तेमाल में इजाफा हुआ, लेकिन परचेजिंग पावर चूँकि कम थी लिहाजा वो जो मंथली बिलिंग बन रही थी वो कम हुई। यानी मैं अगर एक ब्रांच से ऑनलाइन 80,000 रुपये मिसाल के तौर पे कमा रहा था तो वो ड्यूरिंग कोविड वो 40,000 और 30,000 तक पहुँच गए। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ यहाँ पर शुगलिया लोग अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो एक अलग बात है टेक्नोलॉजी को, लेकिन उसका जो पॉजिटिव बेनिफिट शाहिद साहब की बात बताऊंगा। जस्ट टू काउंटर यू, यू टॉकिंग अबाउट अ टाइम जहां पे एक एक्सोजेनस शॉक इकोनॉमी को लगा, लेबर इनकम कम हुई, तो वो कहां से पैसा लाएंगे, स्पेंड करेंगे ऑनलाइन। तो यही तो मैं कह रहा हूं कि लोग आए जरूर टेक्नोलॉजी पर, लेकिन उसका मुस्बत इस्तेमाल हुआ है नहीं। ये आप देखिए, आपका कंसर्न बिल्कुल ठीक है, मुनासिब बात कर रहे हैं। मैं इस पे दो बात करना चाहूंगा। देखिए, पहली बात तो ये कि जब कोविड आया था, स्पेशली पहली वेव आई थी मार्च से लेकर जून तक की, बहुत सारे लोग आउट ऑफ फियर वो खाना बाहर से मंगवा नहीं रहे थे। तो बहुत सारा बिजनेस रिटेल इंडस्ट्री इसलिए थोड़ी सी उसको स्लम्प आया था, इसलिए नहीं क्योंकि वो बस स्प्रेड समझ रहे थे। हाँ, क्योंकि वो कहते हैं कि यार ये अगर सामान बाहर से आता है तो उसके साथ, क्योंकि बहुत सारी ऐसी स्टोरीज भी आ गई थी कि जो राइडर आया और राइडर को कोविड था और उसने दिया और बड़ा मसला हो गया। राइट। तो हो सकता है कि वो भी एक बड़ा फैक्टर हो। साथ साथ इसके ऑब्वियसली बहुत से लोगों की इनकम जो है वो ड्रॉप हुई थी। लेकिन मैं सिर्फ इसकी बात बताना चाहता हूँ कि देखें, कन्वीनियंस और सिक्योरिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। सही, ठीक है। गूगल, फेसबुक, आप मुझे बताएं, आपके पास मोबाइल फोन आज के दिन है, इस मोबाइल फोन पे किसी भी ऐप पे पासवर्ड है? फेसबुक पे पासवर्ड है? नहीं है। व्हाट्सएप पे है? नहीं है। आपका फोन रखा हुआ है अगर खुला हुआ, उस पर पासवर्ड, आपने फोन पे पासवर्ड नहीं लगाया हुआ, और अगर किसी के पास फोन आया था तो वो हर चीज आपकी एक्सेस देख सकता है। ठीक है। आपकी क्या मोबाइल ऐप पे पासवर्ड है? बैंक्स हालांकि डबल कॉशियस हैं आपके उस इंतहाई पर्सनल तस्वीरें, कम्युनिकेशन, चैट, सोशल मीडिया इंफॉर्मेशन से, उसके बावजूद भी क्योंकि जाहिर है पैसे का मामला है, चीजें हो जाती हैं। अमेरिका में या जिस इकोनॉमी में बहुत ज्यादा कैशलेस सोसाइटी बनी है, वहां पर कन्वीनियंस को प्रेफर किया गया हुआ है ओवर सिक्योरिटी। सिक्योरिटी को लोग इंश्योरेंस से, अवेयरनेस से और स्ट्रॉन्ग लीगल सिस्टम से कवर करते हैं। हमें भी इनको करने की जरूरत है। अगर हम थोड़ा सा नाज़रीन आप बताइए, मैं अगर आप शेयर कर सके कुछ डेटा कि बहुत सारी कंपनीज जो इस फील्ड में आ रही हैं, नए स्टार्टअप्स हैं जो कि इकोसिस्टम में आ रहे हैं। अगेन ई कॉमर्स की अगर आप देखें तो 2015 से 20 के दरमियान जो इन्वेस्ट टू इनोवेट का डेटा हमारे सामने है, तो 30 डील्स हुई हैं, $176 मिलियन रेज हुए। तो इस इनोवेशन के अंदर साइबर सिक्योरिटी हो गया, ई कॉमर्स हो गया, मोबिलिटी हो गया, इसके अंदर इन्वेस्टमेंट आ रही है, इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स पैसा डाल रहे हैं ताकि ये इंफ्रास्ट्रक्चर पाकिस्तान में मजीद बने। अगर आप मजीद अगर कोई स्टैट्स दिखा सके हमें, तो मोबिलिटी की डील्स 11 हुई हैं, अराउंड $31 मिलियन रेज हुए हैं इस स्ट्रक्चर में। तो डेमोग्राफिक्स के ऊपर इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स प्ले कर रहे हैं। अभी अक्रॉस द बोर्ड पैसा नहीं आया इन्वेस्टमेंट्स के अंदर पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी सेक्टर में, लेकिन व्हाट दे आर एक्चुअली प्लेइंग ऑन ई कॉमर्स,
क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा है, मिडिल क्लास ग्रो कर रही है, लोगों के पास बैंक अकाउंट बढ़ रहे हैं, ऑनलाइन बैंकिंग यूज़ कर रहे हैं, सहूलत पैदा हुई है उनको कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करें, और यही इन्वेस्टर्स ट्रैक कर रहे हैं. दैट शोज द फैक्ट कि इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स आर आल्सो लुकिंग एट दिस पर्टिकुलर डेटा पॉइंट के पाकिस्तान में ये ग्रो हो रहा है, तो हम इसमें मजीद इन्वेस्टमेंट करें. अगर कुछ और डेटा हमें दिखा सकें तो ये नंबर ऑफ डील्स हैं बाय स्टेज, तो सीड इन्वेस्टमेंट्स काफ़ी हुई हैं. अगेन सीड इन्वेस्टमेंट्स अर्ली स्टेज पे कंपनीज में होती हैं, उनमें से कुछ बंद हो जाती हैं, कुछ चलती हैं, और वो ग्रेजुअली ट्रांसलेट होती है सीरीज ए, सीरीज बी और सीरीज सी के अंदर. तो एक बड़ी क्वांटम हम देख रहे हैं. अगर आप ग्राफ में देखें तो छोटे पैमाने पे कारोबार के अंदर सरमाएकारी बढ़ती चली जा रही है. अगर आप और कुछ डेटा दिखा सकें तो अगेन ओवरऑल हम अगर एनालिसिस करें तो न सिर्फ अमाउंट बढ़ रहा है, इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स अगर आप देखें बहुत ज़्यादा, प्लस लोकल वेंचर कैपिटल कंपनीज भी ग्रेजुअली इस फील्ड के अंदर आ रही हैं. अगर हम और मजीद आपको दिखाएं कुछ डेटा जो आपको बता सके कि इंक्यूबेशन जो लेड स्टार्टअप्स हैं उनमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मिलनी है कंपेयर टू वो स्टार्टअप्स जो कि इंक्यूबेशन या जो दूसरे एक्सेलरेटर्स हैं उनका ताल्लुक उनसे नहीं है. तो एक्चुअली इंक्यूबेशन और एक्सेलरेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर भी बिल्ड हो रहा है गुज़िश्ता चंद सालों में. भी कमिंग टुवर्ड्स द एंड ऑफ द शो सर, आपसे क्योंकि आपका बहुत रेलेवेंट डेटा है ये, आपके सर फाइनल रिमार्क्स इसके ऊपर. जी, इसमें सबसे जो अहम चीज़ हुई है, जिस तरह आपने डेटा ने भी आपके शो किया, लोगों का शौक बढ़ रहा है बिजनेस का, और आप बहुत सही बता रहे थे, ई कॉमर्स, मोबिलिटी, लेकिन उसके साथ साथ एड टेक यानी एजुकेशन, हेल्थ टेक, इसमें भी लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं. साथ साथ बीपीओ जो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग कहा जाता है, वो भी यहाँ पे शोभा तरक्की कर रहा है स्टार्टअप्स के साथ साथ. तो स्टार्टअप्स में दिलचस्पी बढ़ने की वजह है ही ये कि लोगों को टेक्नोलॉजी पे यकीन है, और पाकिस्तान में ऐसी टेक्नोलॉजी हो रही है कि जिससे अवाम में बिजनेस भी बढ़ रहा है, और लोगों को पता है कि उनकी इन्वेस्टमेंट सरमायाकारी यहाँ होती है तो इसकी पॉपुलेशन और लोगों का बाइंग पावर बेहतर हो रहा है, तो उनकी इन्वेस्टमेंट का रिटर्न भी आ रहा है. क्विक टेक फ्रॉम यू कि इस साल आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसमें ग्रोथ आएगी, बिकॉज मोबिलिटी अभी भी थोड़े कम है. मोबिलिटी और ई कॉमर्स में तो ग्रोथ आएगी, ठीक है, बिल्कुल ग्रोथ आएगी, और एड टेक में ग्रोथ आएगी. एड टेक में ग्रोथ आएगी. सर अकमल साहब योर देखिए, हमने अपनी जो डिस्कशन है ना उसको बड़ा लिमिटेड रखा है सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी के ऊपर और दूसरी चीज़ों. और देखिए, मैं इसको ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में अगर आप बात करें तो बेसिकली इस टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट और डिजिटल वर्ल्ड जो पोस्ट कोविड होगी उसमें इसके अलावा कोई हल ही नहीं है. इवन हम कार्ड की टेक्नोलॉजी से भी थोड़ा सा आगे बढ़ जाएंगे. मसला इसमें सिर्फ और सिर्फ ये है कि सबसे जो बड़ा फ़ायदा होगा वो हमारे मिडल मैन का जो रोल है ना वो इसमें से कट ऑफ हो जाएगा. एक डायरेक्ट किसी भी चीज़ का, किसी भी गुड्स और सर्विसेज का जो प्रोड्यूसर है, ये कैन सेल टू द एंड यूज़र. तो ये अब इस वक्त जो मिडल मैन बीच में से कमा के जा रहे हैं उनका रोल कम होगा, और इससे जो जेन्युइन ग्रोथ है ना उसमें इजाफा होगा. टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट इसलिए हमारे यहाँ बहुत ज़रूरी है और इसको प्रमोट होना चाहिए. ये जो इशूज़ हम बात कर रहे हैं कि जी सिक्योरिटी आएगी और फिर उसके ऊपर क्रिटिसिज्म आएगा, तो ये चीज़ें साथ साथ चलती हैं, ये चलती रहेंगी. लेकिन मैं इसको बहुत आगे ग्रोथ में चलता हुआ देख रहा हूँ. खासतौर पर गवर्नमेंट के जो इकदाम हैं, ये रोशन डिजिटल पाकिस्तान अकाउंट है, उसके बाद कामयाब नौजवान प्रोग्राम है. कोविड के हवाले से इन्होंने जो अमाउंट की डिस्पर्समेंट में टेक्नोलॉजी का जो यूज़ किया, आप देखें इससे ना सिर्फ ये कि टाइम बचा है लोगों का, बल्कि इससे करप्शन में भी कमी हुई है और रेलिवेंट लोगों तक चीज़ें पहुंची हैं. वेल टेकन. शिराज साहब, अगेन आपसे दो कॉम्बिनेशन ऑफ टू क्वेश्चंस. एक तो जो स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन्स जो बन रहे हैं इस पर भी थोड़ा कमेंट कर दीजिएगा, और प्लस ओवरऑल ये टेक्नोलॉजी का जो स्टार्टअप इकोसिस्टम है इसके ऊपर सर आपके. देखिए, बड़ा अहम सवाल है ये वाला, बहुत लेट आया लेकिन बड़ा सही टाइम पर आया है. एक आपने बड़ा डेटा दिखाया, तो मैं थोड़ा सा एक और डेटा बता दूं नाजरीन को. वो ये है कि पाकिस्तान एक एटी कार्नी या कार्नी एक जो है रिसर्च एंटिटी है, उसको एक पब्लिश करती है सर रिपोर्ट, जिसका नाम है GSLI, ग्लोबल सर्विसेज लोकेशन इंडेक्स. और ये दुनिया के तमाम मुल्कों को स्कोर देता है और रैंक देता है बेस्ड ऑन सर्टेन फैक्टर्स. और उससे ये पता चलता है कि ये मुल्क ऑफशोरिंग के लिए, मतलब बिजनेस आउटसोर्सिंग के लिए कितना मौजू है. पाकिस्तान जो है वो 2019 के तहत उसका रैंक 37 है. अब इससे कुछ समझ में नहीं आता, लेकिन जब आपको ये पता चलेगा कि 16 में हमारा रैंक 28 था, ठीक है, तो पता चलता है कि हम लोग 3 साल में हम लोग नीचे आ गए हैं. सो इंस्टेड ऑफ गोइंग फ्रॉम 28 हम लोग शायद 25 पे जाते या 20 पे जाते, तो नीचे आ गए. वजह क्या है उसकी? उसकी वजह है बिजनेस एनवायरनमेंट. अभी मैं डिटेल में नहीं जाता क्योंकि पूरा सब्जेक्ट है. हमारा जो बिजनेस एनवायरनमेंट है उसका स्कोर सबसे खराब हो गया है पिछले 3 सालों में. ईज ऑफ डूइंग बिजनेस. स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन की सबसे बड़ी वजह सिर्फ ऑफिस स्पेस नहीं है, बल्कि एक ऐसी जगह है जहां पे बहुत सारे जो
ایسے حالات جن کی وجہ سے taxation, جس میں کمپنی کو تنگ کیا جاتا ہے، اس میں ہراسمنٹ ہوتی ہے، 50 قسم کے وہ گورنمنٹ کی پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کے مسائل ہیں، وہ وہاں پر وہ ان کو ایشورنس دی جائے گی، پروٹیکشن دی جائے گی. جب کمپنی فارمیشن سے لے کے کمپنی کی کو چلانے تک اور وہاں سے لے کے پیسہ بھیجنے اور پیسہ واپس منگوانے تک، جب آپ اسے انشور کریں گے تو ٹیکنالوجی زون وہاں پر ایک بہت اہم اقدام ہے. ایک چیز کی ضرورت ہے، جس طرح سے کوئی بھی انیشیٹو جس میں تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ ملایا جاتا ہے پرائیویٹ سیکٹر سمیت، وہ بہت سکسیڈ ہوتی ہے. تو ہمیں یقین ہے کہ ایس ٹی زی کے اندر بھی جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کو سٹیک ہولڈر کے طور پہ اسی ٹیبل پہ بٹھایا جائے گا، تاکہ ایک ایسی پالیسی بنائی جائے جس میں جو اس کا بینیفیشری ہے وہ اس کی وائس ہو. اور مجھے یہ یقین ہے کہ یہ ایس ٹی زی ان دا نیکسٹ 10 ایئرس، جو کہ ایس بی سیکیورٹیز کا جو ریسرچ کہتی ہے کہ اٹس 10x گروتھ آنی چاہیے، مجھے یقین ہے کہ اس سے زیادہ بڑھ سکتی ہے، کیونکہ پوٹینشیل ہے پاکستان میں اس سے زیادہ گرو کرنے کا. ٹھیک ہے. اور دوسرا کوئکلی مجھے بتا دیجیے گا کہ یہ جو ٹرانزیکشن کاسٹ ہے پوری اکانومی میں، بیکاز جب فزیکل ٹرانزیکشن سے آپ ڈیجیٹل اکانومی میں شفٹ کرتے ہیں تو اینٹیٹیز وہاں سے بھی رینٹ سیکنگ کرتی ہیں. جی ہاں، دا سیم تھنگ ہیپن وتھ ٹیلی کمیونیکیشن. موبائل کے ریٹس پہلے بہت زیادہ تھے، کم ہوتے چلے گئے. یہ جو ٹرانزیکشن ڈیجیٹل اکانومی میں آ رہی ہے، ہر چیز کے اوپر چھوٹی چھوٹی ٹرانزیکشن کاسٹ لگی ہوئی ہیں. ہاؤ ڈو یو سی اٹ گیٹنگ ایوالوڈ ان دا فیوچر، کہ یہ فرکشنز کم ہوں گی مستقبل میں؟ دیکھیں اگر آپ انٹرنیٹ کی کاسٹ دیکھ لیں، آپ اپنے موبائل کی کاسٹ دیکھ لیں، کاسٹ اوور دا پیریڈ آف ٹائم کم ہوگی، کیونکہ شروع میں جیسے میں نے کہا بزنس انوائرمنٹ کا بڑا تعلق ہے ان باتوں سے. گورنمنٹ جس طرح سے چیزوں کو لے کے چل رہی ہے، جس طرح سے پرائیویٹ سیکٹر ایوالو ہو رہا ہے، جس طرح سے مارکیٹ گرو ہو رہی ہے. صحیح. اور دیکھیں جب کنزیومر کی پاور آتی ہے، جو سروس کو کنزیوم کرے، تو آٹومیٹکلی چیزیں نیچے ہوتی ہیں. تو وی ول سی تھنگس، میں نے کہا نا کہ کاسٹ کم ہونی ہے، اور جو کنوینئنس ہے وہ بہتر ہونی ہے. ایڈاپشن اس کے علاوہ ہو نہیں سکتی. ٹھیک ہے سر. عرفان کوئکلی آپ کا ایک لاسٹ ورڈ. میں یہ چاہتا ہوں کہ ٹیکنالوجی میں بالکل اضافہ ہونا چاہیے، کمپٹیٹرز جو ہیں ان میں اضافہ ہونا چاہیے، تاکہ لوگوں کو چوز کرنے میں، لوگوں کو انتخاب کرنے میں ایک زیادہ موقع ملے. تو ڈیفینیٹلی میں اس کے حق میں ہوں کہ ٹیکنالوجی کے اضافے میں اور ٹیکنالوجی کی بہتری کے لیے جتنا بھی کام کیا جا سکے. ہم نے آپ کو ٹورڈز دی اینڈ کنونس کر لیا. آپ کا بہت بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کا. عرفان صاحب، شہزاد، بہت بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں شامل ہوئے. اٹس آلویز ونڈرفل ٹاکنگ ٹو یو. اکمل صاحب، اٹس آلویز ونڈرفل ٹاکنگ ٹو یو. اسفر صاحب، آپ سے کچھ اسٹارٹ اپ کے بارے میں ڈسکشن کی. اٹس آلویز امیزنگ ٹاکنگ ٹو یو. ناظرین، جس طرح آپ نے دیکھا کہ ڈیجیٹل اکانومی فروغ پا رہی ہے، ہم نے ڈیٹا کی مدد سے آپ کو بتایا کہ آن لائن ایکو سسٹم بھی ڈیولپ ہو رہا ہے اسٹارٹ اپس کا. ڈیجیٹل پیمنٹس، کارڈ کے تھرو پیمنٹس، آن لائن بینک اکاؤنٹس، یہ بھی فروغ پا رہے ہیں. اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور ایس سی سی پی مل کے ڈیجیٹل اکاؤنٹ اوپننگ، جس کو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کہتے ہیں، اس پہ بھی ایک عمل جاری ہے اور اچھی خاصی گروتھ دیکھی جا رہی ہے. اگر پیمنٹ گیٹ وے فرکشن لیس، ٹرانزیکشن کاسٹ کم کے ساتھ آ جاتا ہے تو ہماری اکانومی میں جو ڈیجیٹل کا شیئر ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا اور جی ڈی پی گروتھ میں ایک بہت امپورٹنٹ رول پلے کرے گا. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اپنے میزبان باقر عباس جعفری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.